अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, DGSPR की जानिब से कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का सोहेल खान अफरीदी ने बाकायदा तौर पर जवाब दिया है और 2 दफ़ा जवाब दिया है। सोहेल खान अफरीदी ने जो जो बातें की हैं वो सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब की बार जो एहतजाज करने के लिए जा रही है, उस एहतजाज के लिए कौन कौन से ऑप्शन जेर गौर हैं वो सामने आ चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने एक लिस्ट भी रखी गई है और वो लिस्ट ट्विटर अकाउंट्स की है। यह कहा गया है कि इन ट्विटर अकाउंट्स को डिलीट किया जाए या इनके ऊपर जो मवाद है उस मवाद को डिलीट किया जाए। 13 अकाउंट्स हैं, उन अकाउंट्स की लिस्ट भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और एक खबर है पाकिस्तान के फील्ड मार्शल के हवाले से, जनरल आसिम मुनीर के हवाले से, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन इकराम, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने कल वाले व्लॉग के अंदर आपसे एक सवाल पूछा था और वो सवाल पाकिस्तान के चीफ डिफेंस ऑफ फोर्सेस, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के हवाले से था कि 2025 के अंदर जो उनकी कारकर्दगी है उसको आप किस तरीके से देखते हैं, उन्होंने कौन कौन सी कामयाबियां समेटी और आप उनकी कारकर्दगी से किस हद तक मुतमिन है। आपका शुक्रिया कि आपने बहुत बड़ी तादाद के अंदर अपने जवाब दिए, पार्टिसिपेशन आप लोगों ने की। अब ये पार्टिसिपेशन 2 तरह की है, लोगों की 2 तरह की राय है और ये आप लोगों की इमानत है। जो आप लोगों ने जवाब दिए हैं ये मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। इमरान खान के बारे में मैंने आपसे पूछा था, आपने जवाब दिए थे, वो अमानत भी मैंने आपके सामने रख दी थी कि आप लोगों की क्या राय है। फिर मैंने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के बारे में पूछा था, उसके ऊपर भी आपने राय दी, वो भी मैंने आपको कल के व्लॉग के अंदर बता दी थी। और आज आपको मैं पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के हवाले से बताने के लिए जा रहा हूं। 2 तरह की राय है। पहली राय यह है कि जो जनरल आसिम मुनीर है ये हमारी फौज के सरबराह हैं और जंग जीतने के बाद ये फील्ड मार्शल है। इन्होंने 2025 के अंदर जो इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया, जो इंडिया को इबरतनाक शिकस्त दी, इस हवाले से लोग कहते हैं कि हम जो है वो उनकी कारकर्दगी से मुतमिन है। हमने इंडिया को पूरी दुनिया के सामने धूल चटाई है और पाकिस्तान का सर फख्र से बुलंद हुआ है, लेकिन साथ ही साथ लोगों के गिले और शिकवे भी हैं। लोगों का ख्याल यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी अदम इस्तेकाम है इसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट है। पाकिस्तान के अंदर जो आईनी तरामीम हो रही है इसके पीछे भी एस्टेब्लिशमेंट है। यहां तक लोगों ने कमेंट्स के अंदर जवाब दिए हैं कि इमरान खान अगर जेल के अंदर है तो इसके पीछे भी एस्टेब्लिशमेंट, यानी कि उन लोगों का जवाब जो है वो डायरेक्टली ये है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ की वजह से ये सारी की सारी चीजें हो रही। तो ये आप लोगों का जवाब था, वो मैंने आपके सामने रख दिया। मैंने नंबर्स के बारे में आपसे पूछा था कि 100 में से कितने नंबर्स आप लोग देंगे, तो कुछ लोगों ने कहा जी हम 50-50 नंबर देंगे, कुछ लोगों ने कम नंबर दिए, कुछ लोगों की तादाद ऐसे भी है लोगों ने ज्यादा नंबर दिए। बहरहाल आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने अपनी राय का इजहार किया। अब आज के इस व्लॉग में जो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल पूछने के लिए जा रहा हूं उसका जवाब आपने जरूर देना है कि 2025 में जो पाकिस्तान के 4 वज़ीर आला हैं, पंजाब की मोहतरमा मरियम नवाज साहबा, सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह भुगटी साहब बलूचिस्तान से और सोहेल खान अफरीदी KPK से, इनकी कारकर्दगी में से आप किसकी कारकर्दगी को सबसे ज्यादा सराहते हैं। KPK में तो अली अमीन गंडापुर का हिस्सा भी आएगा और सोहेल अफरीदी का भी आएगा, तो आपने अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर करना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुछ अकाउंट्स की लिस्ट दी गई है कि भाई ये जो अकाउंट है ना ये नाकाबिले बर्दाश्त है। इन अकाउंट से जो मवाद आता है वो मवाद नाकाबिले बर्दाश्त है। मैं अकाउंट्स की लिस्ट आपके सामने रखने लगा हूं, जरा गौर से देखिएगा। 13 अकाउंट है। 13वें नंबर के ऊपर एक अकाउंट है, उसका नाम है बिलाल AI। ये एक ऐसा अकाउंट है जिसके ऊपर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके तो मुख्तलिफ किस्म की वीडियोस और तस्वीर बनाई जाती हैं। 12वें नंबर के ऊपर अकाउंट है, उसका नाम है AI शरारती। ये भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ किस्म का कंटेंट बनाता है जो कि ज्यादातर पॉलिटिकल कंटेंट होता है और एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बड़ी सख्त तनकीद होती है। 11वें नंबर के ऊपर एक अकाउंट है, उसका नाम है पाकिस्तान वाली, और ये अकाउंट बेनामी अकाउंट है, कोई नहीं पता कि इनके पीछे कौन है। और 10वें नंबर के ऊपर एक अकाउंट है, उसका नाम है अनकिडो रिबॉन। इसके अलावा 9वें नंबर के ऊपर एक अकाउंट है, इस अकाउंट का नाम है वकार खान, और ये प्रेसिडेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के USA से। इसके अलावा 8वें नंबर पे अकाउंट है मिर्जा शहजाद अकबर का, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अंदर अहम तरीन ओहदा था इनके पास, इमरान खान के साथ इन्होंने काम किया।
7वें नंबर के ऊपर अकाउंट है अजहर मशवानी का, ठीक है, जो इमरान खान की सोशल मीडिया टीम को लीड किया करते थे। 6ठे नंबर के ऊपर है जबरान अलियास, ये भी इमरान खान की सोशल मीडिया टीम को लीड करते हैं। 5वें नंबर पे है कासम खान सूरी, जो कि डिप्टी स्पीकर थे कौमी असेंबली के अंदर। 4थे नंबर के ऊपर है मुराद सईद, इनको आप सब जानते हैं। 30वें नंबर पे है डॉक्टर शहबाज गिल, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अब भी हिस्सा है और बाकायदा तौर पर अपना वीलॉग करते हैं और अंदर की खबरें जो हैं वो बाहर निकालते हैं। उनके सोर्सेज वगैरह अंदर हैं और बाकायदा तौर पर वो वीलॉग करते हैं और एक ऑडियंस है जो उन्होंने बिल्डअप की हुई है और वो इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाते हैं। दूसरे नंबर पे अकाउंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल अकाउंट पीटीआई अकाउंट, ठीक है, उसके 10 मिलियन फॉलोअर्स हैं। और पहले नंबर पे जो अकाउंट है वो इमरान खान का अकाउंट है, उसके 20 मिलियन फॉलोअर्स हैं। ये 13 के 13 अकाउंट है। डॉक्टर शहबाज गिल के 4.7 मिलियन, मुराद सईद के 5.4 मिलियन, इसी तरह कासम खान सूरी के 2.6 मिलियन और इसी तरह दूसरे लोगों को भी इसी तरीके से फैन फॉलोइंग है। तो ये ट्विटर अकाउंट है जिनके बारे में बात गिश्त है कि भाई इन ट्विटर अकाउंट से बहुत ज़्यादा मसला है और इनको बंद करने के लिए बात की गई है कि भाई ये ट्विटर अकाउंट जो है वो बंद किए जाएं या इनके ऊपर जो अदारों के ऊपर तनकीद की गई है, अदारों की शख्सियात के ऊपर तनकीद की गई है, वो ट्वीट्स जो है वो डिलीट किया जाए। देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बंद करती है या नहीं करती, या जिन लोगों के ये हैं वो बंद करते हैं या नहीं करते। 8 फरवरी के हवाले से शफीउल्लाह जान ने समा टीवी के ऊपर गुफ्तगू की है नदीम मलिक के शो में। उन्होंने कहा जी 8 फरवरी से मतलब 4 से 5 ऑप्शन जेरे गौर हैं। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की सरहदें बंद करना, इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना या पिंडी की तरफ मार्च करना या फैजाबाद धरना देना। उन्होंने कहा कि इन सारे ऑप्शंस के ऊपर पार्टी के अंदर मुशावरत हो रही है कि इन ऑप्शंस के अंदर से कोई एक ऑप्शन हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इस खैबर पख्तूनख्वा की सरहदें बंद हो सकती हैं, इस्लामाबाद की तरफ मार्च हो सकता है, पिंडी की तरफ मार्च हो सकता है, फैजाबाद के अंदर धरना हो सकता है। अच्छा, मैं आपको बड़ी मजे की बात बताऊं, सुहेल खान अफरीदी जब आए थे ना लाहौर, तो सुहेल खान अफरीदी के बिल्कुल साथ एक एमपी होते हैं अब्दुल गनी अफरीदी। मेरी उनसे बड़ी डिटेल्ड गुफ्तगू हुई थी लाहौर के अंदर जब सहाफियों को बुलाया गया था। तो मैंने उनसे पूछा था, मैंने कहा बताएं तो सही ना आप लोग सोच कह रहे हैं। उन्होंने कहा जी जो हम सोच रहे हैं तो वो इस दफ़ा बड़ा मुख्तलिफ है। मैंने फिर खुल के पूछा, मैंने कहा खैबर पख्तूनख्वा की सरहदें बंद करेंगे आप लोग? उन्होंने कहा जी ये हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा। फिर मैंने कहा क्या आप लॉन्ग मार्च के लिए इस्लामाबाद आएंगे? उन्होंने कहा जी डिफरेंट स्ट्रैटेजी होगी, हम पुरानी स्ट्रैटेजी के साथ अब जो है वो उस तरीके से काम नहीं करेंगे। फिर मैंने कहा आप लोग करेंगे क्या? उन्होंने कहा हम इसके ऊपर मुशावरत कर रहे हैं, हम इसके ऊपर सोच रहे हैं और हम इस हद तक सोच रहे हैं संजीदगी के साथ कि अब हमारे पास पीछे हटने का किसी किस्म का कोई रास्ता नहीं होगा। अब हमने जब आना है तो हमें पता है कि हमने सारी की सारी कश्तियां जिला के आना है। ये अब्दुल गनी अफरीदी के साथ मेरी बाकायदा तौर पर गुफ्तगू हुई थी। अब जरा आगे आ जाए जी। DGSPR साहब ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सुहेल खान अफरीदी का उसके अंदर जिक्र हुआ। सुहेल खान अफरीदी ने आज बाकायदा तौर पर जवाब दिए हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ईमान मजारी का जिक्र भी हुआ था, ठीक है जी। और ईमान मजारी साहब ने आज वो जो वीडियो है वो बाकायदा तौर पर अदालत के अंदर चलवा दी है, ये खबरें हैं। और नादर बलोच साहब ने उनसे सवाल पूछा कि आपको लगता है कि DGSPR के बयान जो है वो फैसले के ऊपर असरअंदाज होगा क्योंकि उनका केस जो है वो चल रहा है। तो हादी अली चट्टा साहब जो है उन्होंने आगे से जवाब दिया, जो उनके शोहर हैं। उन्होंने कहा कि बिल्कुल होगा। उन्होंने कहा यहां पर जजेस 3 हल्के खोल लें तो उनकी डिग्रियां कैंसिल हो जाती हैं। DGSPR को आर्टिकल 245 के तहत अपने रोल का नहीं पता। उन्होंने कहा कि ना ये पढ़कर इसको सीखने की कोशिश करते हैं, ये अदालतों के इस्तेहकाक को मजरू करते हैं। इन्हें बतौर CW अदालत के अंदर बुलाया जाए ताकि हम इन्हें क्रॉस एग्जामिन कर सकें। अब देखते हैं कि अदालत बुलाती है या नहीं बुलाती और DGSPR आते हैं या नहीं आते। आगे आ जाए जी। सुहेल खान अफरीदी आज एक यूनिवर्सिटी के अंदर गए हैं और वहां पर उन्होंने आज तलबा के अंदर जो है वो असनाद तकसीम की हैं, जिन तलबा ने वहां से डिग्री हासिल की है। आज सुहेल खान अफरीदी ने जिस शेर से आगाज किया, उन्होंने कहा कि मुझे क्या दबा सकेगा कोई जुल्मतों का पाला, मैं तलू हो रहा हूं तू गरूब होने वाला। और उन्होंने जब अपनी तकरीर का आगाज किया तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के साथ उन्होंने आगाज किया और स्टूडेंट्स ने बड़ा जबरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स दिया। तो सुहेल खान अफरीदी ने कहा कि देखो ये है पब्लिक इंटरेस्ट और पब्लिक इंटरेस्ट ही इमरान खान है। मजीद उन्होंने कहा कि कल एक बंदा बात कर रहा था जो मुझे बहुत नागवार गुजरी। उन्होंने कहा कि वो कह रहा था कि हम खैबर पख्तूनख्वा की बच्चियों को दोबारा गारों में भेज दें। उन्होंने कहा कि मैं इन बच्चियों का भाई हूं, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा। मैं इनके बंद कमरों के फैसले जो हमारा अमन छीन रहे हैं उनके ऊपर तनकीद करता हूं और उन्हें अब बुरा लगता है, ये उन्होंने कहा।
اور آج سہیل خان افریدی نے 2-3 کام بڑے زبردست کیے. ایک تو انہوں نے آج ایک بچی جب آئی اپنا میڈل وصول کرنے کے لیے تو بچی نے درخواست کی کہ میرے والد کو بلایا جائے, وہ مجھے پہنائے. اور پھر سہیل خان افریدی خود گئے ان کے والد کو لے کے آئے اور والد نے اپنی بچی کو وہ میڈل پہنایا. اسی طریقے سے ایک والدہ آئیں, ان کو بھی جو سند ہے وہ والدہ نے اپنی بیٹی کو دی. اور اسی طرح ایک اسپیشل اسٹوڈنٹ تھیں, طالبہ تھیں, تو ان کو سہیل خان افریدی نے باقاعدہ طور پر اپنی ٹوپی اتار کے تو ان کے لیے یعنی کہ عزت اور تکریم ان کو اپنی پیش کی. تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہیں. مزید سہیل خان افریدی نے کہا کہ ملٹری آپریشن سے پہلے میری افریدی قوم میں ایک بھی بھیک مانگنے والا نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ نہ مرد اور نہ عورت. انہوں نے کہا کہ اب اپنی ان بہنوں کو سڑکوں پر بھیک مانگتے ہوئے دیکھتا ہوں تو برا لگتا ہے. انہوں نے کہا کہ یہاں دہشت گردی کو نہیں عمران خان کو ختم کرنے کی بات ہو رہی ہے. اب یہاں پہ ذرا غور سے سنیے گا. جب آپریشن ہوتے ہیں نا تو پھر تو وہاں پہ مطلب کہ جو سیولینز ہیں سارا کچھ پھر اندر ہی آتا ہے, لوگوں کی آبادیاں خالی کرائی جاتی ہیں, گھر خالی کروائے جاتے ہیں, اور جن لوگوں کے گھر والے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں, لوگ شہید ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پہ اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا ہو کہ ایک گھر کے اندر 2 خواتین ہیں اور 2 مرد ہیں, تو اگر وہ 2 مرد ہیں یا کوئی ایک مرد پالنے والا ہے تو وہ اگر اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو ان کا تو پیچھے کمانے والا کوئی نہیں ہوتا. وہ بیچارے پھر معاشرے کے آسرے پر ہوتے ہیں, معاشرے کے سہارے کے اوپر ہوتے ہیں, اور لوگ پھر مجبور ہو جاتے ہیں. جو سفید پوش لوگ ہوتے ہیں وہ تو بیچارے ہاتھ نہیں پھیلاتے, اور کچھ لوگ پھر ایسے ہوتے ہیں وہ اتنے مجبور ہو جاتے ہیں کہ وہ ہاتھ پھیلاتے ہیں. پھر تو انہی کے بارے میں سہیل خان افریدی نے بات کی. مزید انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں, مزید بھی دینے کو تیار ہے, دریغ نہیں کریں گے, لیکن یہاں نیت ٹھیک نہیں ہے. یہاں دہشت گردی کو ختم نہیں کیا جا رہا بلکہ عمران خان اور تحریک انصاف کو ختم کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ سہیل خان افریدی نے بات کی ہے. مزید سہیل خان افریدی نے جو ایک ڈیٹیلڈ رسپانس دیا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اس کو ذرا غور سے سنیے گا, جو انہوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر جاری کیا. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب پاکستان کے مقبول اور عوامی اعتماد رکھنے والے قبول ترین لیڈر ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف اس وقت ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کی حیثیت رکھتی ہے. انہوں نے کہا کہ ایسے میں ڈی جی ایس پی آر کی جانب سے پاکستان کے ایک مقبول سیاسی قائد اور سابق وزیر اعظم کے بارے میں سیاسی نوعیت اور حقائق کے برعکس بیانات نہ صرف ایک ریاستی ادارے کے وقار کے منافی ہیں بلکہ جمہوری اقدار اور آئینی روح کے ساتھ بھی سنجیدہ مذاق کے مترادف ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ کسی بھی ممکنہ ملٹری آپریشن کی مخالفت صرف پاکستان تحریک انصاف تک محدود نہیں ہے بلکہ خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں اور ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد اس موقف پر متفق ہیں کہ ملٹری آپریشن کسی بھی مسئلے کا دیر پا حل نہیں ہوتا. مزید کہا کہ مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ ریاست دہشت گردی کے خلاف سنجیدہ نہیں, مسئلہ یہ بھی ہے کہ فیصلے زمینی حقائق, منتخب نمائندوں, مقامی آبادی اور صوبائی حکومتوں کے اعتماد میں لیے بغیر کیے جا رہے ہیں. یہ بھی کہا کہ زمینی حقیقت یہ ہے کہ آج بھی خیبر پختونخوا کے متعدد اضلاع میں عوام عدم تحفظ, معاشی جمود, نقل مکانی کے خدشات اور ریاستی پالیسیوں پر عدم اعتماد کا شکار ہے. کاروبار, تعلیم اور معمولات زندگی بار بار متاثر ہو رہے ہیں جبکہ مقامی آبادی کو فیصلہ سازی میں شامل نہیں کیا جاتا. یہ بھی کہا کہ یہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ خیبر پختونخوا میں اب تک 22 بڑے ملٹری آپریشنز اور تقریباً 14,000 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے جا چکے ہیں. اس کے باوجود دہشت گردی کا مکمل خاتمہ نہیں ہو سکا. اس صورتحال سے یہ سوال جنم لیتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پالیسی سازی اور عمل درآمد میں سنجیدہ خامیاں موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ ایسے میں بند کمروں میں بیٹھ کر غیر مؤثر پالیسیوں پر اصرار کرنے کی بجائے ایک واضح پالیسی شفٹ ناگزیر ہو چکی ہے کیونکہ ان ناکام حکمت عملیوں اور قوم کے وسائل پر بے تحاشا خرچ ہو رہے ہیں اور عوام کی جان اور مال کا تحفظ مسلسل خطرے کے اندر ہے. یہ بھی کہا کہ اس تناظر میں یہ بنیادی سوال اپنی جگہ پر قائم ہے کہ آخر اس بار ایسی کون سی ٹھوس ضمانت موجود ہے کہ ایک اور ملٹری آپریشن واقعی پائیدار امن کی بنیاد رکھ سکے گا. انہوں نے کہا سوال پوچھا کہ کون سی ضمانت ایسی موجود ہے. یہ بھی کہا کہ اگر ماضی کی حکمت عملی بھاری جانی نقصانات اور بے پناہ وسائل کے استعمال کے باوجود مطلوبہ نتائج نہ دے سکی تو عوام اور ان کے منتخب نمائندوں کو یہ اعتماد کیسے دلایا جا رہا ہے کہ وہی طریقہ کار اس بار مختلف نتائج پیدا کرے گا. یہ بھی کہا کہ پالیسی سازی میں شفافیت, واضح اہداف اور ناقابل پمائش نتائج کے بغیر کسی بھی نئے اقدام سے امن کی بجائے مزید غیر یقینی صورتحال جنم لینے کا خدشہ رہے گا. یہ بھی کہا کہ وہ صوبہ جس نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں تقریباً 80,000 قیمتی جانوں کی قربانی دی, اس کے عوام اور ان کے جمہوری مینڈیٹ کو دہشت گردی سے جوڑنا
نہایت افسوسناک اور تکلیف دہ عمل ہے۔ اس ریاستی ادارے کے نمائندے کا اس طرح کی منفی سوچ نہ صرف قومی یکجہتی کو نقصان پہنچاتی ہے بلکہ میرے عظیم ملک پاکستان کے استحکام کے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ بھی کہا کہ یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے کہ بارہا خبردار کرنے کے باوجود خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کو دوبارہ داخل ہونے دیا گیا اور خود ساختہ بیانیوں کے ذریعے اس کے پھیلاؤ میں اضافہ ہوا۔ 2 دہائیوں پر محیط مسلسل قربانیوں کے باوجود ایک صوبے کے عوام کو بے مقصد اور غیر سنجیدہ پریس کانفرنس کے ذریعے مورد الزام ٹھہرانا ہمارے شہداء اور ان کے لواحقین کی قربانیوں کی صریح توہین ہے جو کسی صورت قابل قبول نہیں۔ یہ بھی کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے ابھی اس جنگ میں بھاری قیمت ادا کی ہے۔ پارٹی کے عہدیداران، منتخب نمائندان اور وزراء دہشت گردی کا نشانہ بنے، کسی کو گولیوں سے شہید کیا گیا اور کسی نے بم دھماکوں میں جام شہادت نوش کیا۔ ایسے میں ایک ریاستی ادارے کے ڈائریکٹر جنرل کی جانب سے غیر ذمہ دارانہ اور غیر مدلل الزامات نہ صرف پاکستان کی سب سے مقبول سیاسی جماعت کے خلاف نفرت کو ہوا دیتے ہیں بلکہ یہ تاثر بھی دیتے ہیں کہ گویا کسی سیاسی قوت کو دہشت گردوں کے رحم و کرم پر چھوڑنے کی خواہش پالیسی کا حصہ بن چکی ہے، جو کہ ایک خطرناک اور افسوسناک سوچ کی عکاسی ہے۔ دہشت گردی اور بدامنی کے مسئلے کا دیر پا حل نکالنا ہے تو پریس کانفرنس اور یک طرفہ فیصلوں کی بجائے خیبر پختونخوا اسمبلی میں تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں اور ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد پر مشتمل قومی جرگے کے متفقہ اعلامیہ پر عمل ہونے دیا جائے۔ یہ بھی لازمی ہے کہ مستقبل میں فیصلے بند کمرے اور فرد واحد کی خواہشات کی بجائے تمام سٹیک ہولڈر اور عوام کے منتخب نمائندوں کی بنائی گئی پالیسیز کے تحت چلائے جائیں۔ یہ سہیل خان افریدی کا پورا پیغام تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اب یہ پیغام آپ کے سامنے رکھنے کا جو سب سے اہم ترین اور بڑا مقصد ہے وہ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ دیکھیں، ایک طرف تو پریس کانفرنس ہوتی ہے، ڈی جی ایس پی صاحب آتے ہیں، وہ لمبی چوڑی پریس کانفرنس کرتے ہیں۔ اب سہیل خان افریدی کا بھی ٹویٹ آیا، لمبا چوڑا ٹویٹ آیا، سارے کا سارا میں نے آپ کے سامنے پڑھا۔ جن نے سنا ہے آپ سب کا بہت بہت شکریہ، بڑا پیشنس چاہیے اس سب کو سننے کے لیے بھی۔ اب معاملہ کیسے حل ہوگا، درست کیسے ہوں گے معاملات اس وقت درست ہوں گے جب ٹیبل کے اوپر بیٹھا جائے گا، ٹیبل کے اوپر بیٹھ کر بات چیت کی جائے گی، جب یہ سوچا اور سمجھا جائے گا کہ بھئی ہاں اب ہم نے بیٹھنا ہے، ہم نے بیٹھ کے ایک دوسرے کو سننا ہے اور ہم نے اس نتیجے کے اوپر پہنچنا ہے کہ جو نتیجہ ہماری عوام کے لیے، ہمارے ملک کے لیے، قوم کے لیے اور ملت کے لیے ٹھیک ہے، جس میں سیاسی لوگ بھی آن بورڈ ہوں، سیکورٹی فورسز بھی آن بورڈ ہوں، عوام بھی آن بورڈ ہو، اور وہ لوگ جو خیبر پختونخوا کے اندر یا پاکستان کے اندر کسی بھی جگہ پر دہشت گردی پھیلاتے ہیں، ان کے گرد فیصلہ کن شکنجہ کس طریقے سے کسا جائے، کون سی ایسی پالیسی اپنائی جائے کہ دوبارہ یہ ناسور پاکستان کے کسی بھی کونے کے اندر نہ آ سکے۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ ابھی تک اتنا ہی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام پائندہ باد۔